हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उन जलीलुल क़द्र और अज़ीमुल मर्तबत अंबिया में से हैं जिनका ज़िक्र कुरान मजीद ने निहायत बलीग़, मुअस्सिर और फ़िक्री बसीरत से लबरेज़ पराए में किया है। आपका तज़किरा ख़ास तौर पर सूरह सौफ़ात और सूरह अल-अनआम में अंबियाए कराम की उस फ़हरिस्त में मिलता है जो हिदायत और तौहीद के अलमबरदार रहे। आपका नसबी ताल्लुक़ बनी इसराइल के जलीलुल क़द्र ख़ानदान से है और मौरिखीन और मुफस्सिरीन के एक बड़े गरू के नजदीक आप हजरत हारून अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। आपके वालिद का नाम यासीन बताया जाता है और आपका ज़माना बेसत हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद का वो दौर है जब बनी इसराइल की मुत्तहिदा सल्तनत तक़सीम हो चुकी थी और वो फ़िक्री, सियासी और इखलाकी तौर पर तनज़्ज़ुल की अथाह गहराइयों में गिर चुके थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल का इत्तेहाद पारा पारा हुआ और उनके हुक्मरान दुनिया परस्ती और मुशरिकाना रसूमात की तरफ माइल हो गए। ख़ास तौर पर शुमाली रियासत जिसका मरकज़ सामरा था, वहाँ के लोग किनानी तहज़ीब के ज़ेर असर आ गए और उन्होंने अपने आबाई दीन यानी तौहीद को छोड़कर बुत परस्ती की राह इख्तियार कर ली। यही वो पिस मंज़र था जिसमें हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को मबऊस किया गया, ताकि वो एक ऐसी कौम को राह रास्त पर लाएं जो सोने के एक बेजान बुत की परस्तिश में इस कदर गर्क थी कि खालिक कायनात को फरामोश कर चुकी थी। इस फितने का मरकज मुल्क शाम का वो इलाका था जिसे आज हम बालबक के नाम से जानते हैं, जो मौजूदा लबनान में वाक़े है। इस शहर का नाम ही उस दौर के माबूद आज़म बाल और बक यानी बस्ती के इम्तिजाज से बना था, जो इस बात की अलामत था कि ये बस्ती मुकम्मल तौर पर बाल के नाम मंसूब हो चुकी थी। किनानी तहजीब में बाल सिर्फ एक बुत का नाम नहीं था, बल्कि ये एक पूरे फिक्री निज़ाम और अकीदे का उन्वान था। बाल के मानी मालिक, आका या शौहर के लिए जाते थे और इस कौम का ये अकीदा था कि बारिश बरसाना, बिजली कड़काना, बादलों को हुक्म देना और ज़मीन की ज़रख़ेज़ी का तमाम तर इख्तियार इसी के कब्ज़े में है। उनका ख्याल था कि बाल ही वो देवता है जो फसलें उगाता है और औलाद अता करता है, इसीलिए वो उसे रब्बुल अर्द यानी ज़मीन का रब मानते थे। तफसीरी और तारीख़ी रिवायात में इस बुत की साख्त के हवाले से मनक़ूल है कि ये बुत खालिस सोने से ढाला गया था, जिसकी ऊंचाई तकरीबन 20 फुट के करीब थी और इसके 4 चेहरे बनाए गए थे जो चारों सिमतों की तरफ देखते थे। इसके सामने एक बहुत बड़ा मंदिर तामीर किया गया था जहां सैकड़ों पुजारी दिन रात खिदमत अंजाम देते थे और इसके नाम पर सालाना मेले और कुर्बानियां पेश की जाती थीं। इस बुत परस्ती को सरकारी सरपरस्ती हासिल थी। इस दौर का बादशाह अखी अब अपनी मलका इजाबिल के हाथों में कठपुतली बना हुआ था, जो कि साइदून के बादशाह की बेटी और बाल की निहायत पुरजोश पुजारी थी। इजाबिल ने न सिर्फ बादशाह को गुमराह किया बल्कि पूरे मुल्क में बाल के माबिद तामीर करवाए और तौहीद की दावत देने वाले अंबिया और सालिहीन का कत्लेआम शुरू कर दिया, जिसकी वजह से हक की आवाज़ दब कर रह गई थी। इसी महीब और दम घटते हुए माहौल में हजरत इलियास अलैहिस्सलाम हक की पुकार बनकर उभरे। आपकी दावत का जौहर कुरान हकीम की सूरह सौफ़ात की उन आयात में पोशीदा है जहां अल्लाह ताला फरमाता है कि और बेशक इलियास रसूलों में से थे, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि क्या तुम डरते नहीं हो, क्या तुम बाल को पुकारते हो और सबसे बेहतर पैदा करने वाले को छोड़ देते हो, अल्लाह को जो तुम्हारा भी रब है और तुम्हारे पहले बाप दादा का भी रब है। कुरानी नस से ये बात वाज़े है कि आपकी दावत का असल हदफ इस मुशरिकाना अकीदे की बेखकनी थी जिसने मखलूक को खालिक का दर्जा दे दिया था। आपने उन पर यह हकीकत वाज़े की कि जिस बाल को तुम बारिश और रिज़्क़ का मालिक समझते हो वो खुद एक बेजान धात है और असल खालिक व मालिक अल्लाह है, जिसने तुम्हें और तुम्हारे आबा व अजदाद को अदम से वजूद बख्शा। लेकिन कौम पर इक़्तिदार का नशा और मादी चमक इस कदर गालिब थी कि उन्होंने आपकी दावत को इस्तेहज़ा और झुटलाने के साथ जवाब दिया। जब हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने देखा कि बादशाह और कौम किसी कीमत पर हक़ सुनने को तैयार नहीं और मलिका इजाबिल आपके कत्ल की दर पे है, तो आपने अल्लाह के हुक्म से शहर को छोड़कर पहाड़ों की तरफ हिजरत फरमाई। तारीख़ी और तफसीरी रिवायात में आता है कि आपने एक तवील अरसा पहाड़ों की एक दुश्वार गुजार गार में गुजारा। इस अरसे में आपकी बका का इंतज़ाम गैबी तौर पर किया गया। बाज़ रिवायात के मुताबिक परिंदे आप तक रोज़ाना खुराक पहुँचाते थे। ये रूपोशी महज जान बचाने के लिए नहीं थी, बल्कि ये इस बात का ऐलान था कि जब हक की ज़मीन तंग हो जाए तो अहले हक मसलहत के बजाय इस्तिकामत का रास्ता इख्तियार करते हैं। जब इस कौम की सरकशी हद से बढ़ गई और उन्होंने अल्लाह की दी हुई मेहनत को अपनी ताकत समझ लिया, तो हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुज़ूर दुआ की कि इन पर बारिश बंद कर दी जाए ताकि उन्हें अपने माबूद बातिल की बेबसी का यकीन आ जाए।
مختلف تاریخی اور تفسیری روایات میں اس قحط کی مدت میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض اسے 3 سال بتاتے ہیں اور بعض 3.5 سال، مگر اس بات پر سب کا اتفاق ہے کہ یہ قحط اس قدر شدید تھا کہ زمین تانبے کی طرح تپنے لگی اور باغات اور کھیت ریگستان کا منظر پیش کرنے لگے۔ اس دور میں بال کے پجاریوں نے اپنے بت کے سامنے ہر قسم کی فریادیں کیں، اس کی دہلیز پر آنسو بہائے اور قربانیاں دیں، مگر وہ بے جان سونا ایک قطرہ بارش نہ برسا سکا۔ یہ وہ وقت تھا جب باطل کے غبارے سے ہوا نکل چکی تھی اور لوگوں کے دلوں میں یہ سوال پیدا ہونا شروع ہوا کہ اگر بال ہی رزق اور بارش کا مالک ہے تو وہ آج ہمیں پیاسا کیوں مار رہا ہے؟ روایات میں منقول ہے کہ اس ہولناک صورتحال کے دوران حضرت الیاس علیہ السلام نے قوم کے سامنے ایک فیصلہ کن امتحان رکھا۔ آپ نے فرمایا کہ تم اپنے تمام پجاریوں کو ایک پہاڑ پر جمع کرو اور وہاں قربانی پیش کروں گا۔ میں بھی اپنے رب کے نام پر قربانی پیش کروں گا، جس کی قربانی کو آسمانی آگ آ کر کھا لے گی وہی سچا معبود تسلیم کیا جائے گا۔ بال کے پجاریوں نے دن بھر پکارا مگر کچھ نہ ہوا۔ جب حضرت الیاس علیہ السلام نے اللہ کے حضور سر بسجود ہو کر دعا کی تو آسمان سے ایک آگ اتری اور آپ کی قربانی کو قبول کر لیا۔ اس منظر نے حق و باطل کا فرق واضح کر دیا اور بہت سے لوگ پکار اٹھے کہ الیاس کا رب ہی سچا رب ہے، لیکن بادشاہ اور ملکہ نے اس کے بعد بھی شرک سے توبہ نہ کی۔ اسی قحط کے دور میں حضرت الیاس علیہ السلام کا گزر ایک بیوہ کے گھر سے ہوا، جہاں آپ کی ملاقات ایک نوجوان سے ہوئی جن کا نام حضرت الیسا علیہ السلام تھا۔ وہ اس وقت سخت بیمار تھے۔ آپ کی دعا سے اللہ نے انہیں شفائے کاملہ عطا فرمائی اور وہ آپ کے ایسے گرویدہ ہوئے کہ پھر کبھی آپ کا ساتھ نہ چھوڑا۔ حضرت الیسا علیہ السلام نے آپ کی خدمت میں رہ کر علم، تقوی اور نبوت کے اسرار سیکھے۔ آپ کی تربیت نے الیسا کو اس قابل بنا دیا کہ وہ آپ کے بعد بنی اسرائیل کی رہنمائی کا فریضہ سنبھال سکیں۔ یہ جانشینی اس بات کی دلیل تھی کہ حق کا مشن افراد کے بدلنے سے نہیں رکتا، بلکہ اللہ اپنے بندوں کی ایک ایسی جماعت ہمیشہ تیار رکھتا ہے جو ہدایت کا چراغ روشن رکھتی ہے۔ جہاں تک اس سرکش قوم کے انجام کا تعلق ہے تو تفسیری روایات بتاتی ہیں کہ جب انہوں نے معجزات دیکھنے کے بعد بھی بال کی پرستش نہ چھوڑی تو اللہ کا عذاب ان پر اس طرح نازل ہوا کہ ایک زوردار چیخ نے ان کے محلوں کو پیوند خاک کر دیا، یا بعض روایات کے مطابق دشمن قوم نے ان پر حملہ کر کے انہیں تہہ تیغ کر دیا اور اس سونے کے بت کو پگھلا کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا تاکہ وہ عبرت کا نشان بن جائے۔ حضرت الیاس علیہ السلام کی وفات یا اس دنیا سے رخصتی کے حوالے سے علمی حلقوں میں ایک بڑا اختلاف موجود ہے۔ قرآن مجید آپ کے انجام کے بارے میں خاموش ہے اور صرف آپ کی جلالت قدر کا ذکر کرتا ہے۔ تاہم اسرائیلی روایات اور بعض تفسیری اثرات میں یہ بات کثرت سے نقل کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو موت کے ذائقے سے گزارنے کے بجائے زندہ آسمان پر اٹھا لیا۔ ان روایات میں ایک آگ کے رتھ اور گھوڑوں کا ذکر ملتا ہے جس پر سوار ہو کر آپ نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ اسی بنیاد پر مفسرین کا ایک گروہ اس قول کا قائل ہے کہ 4 انبیاء کرام آج بھی زندہ ہیں، حضرت ادریس اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر اور حضرت خضر اور حضرت الیاس علیہ السلام زمین پر، جو حج کے موقع پر جمع ہوتے ہیں۔ تاہم عقلی اور نقلی بنیادوں پر محدثین اور محققین کی ایک بڑی تعداد اس رائے سے شدید اختلاف کرتی ہے اور ان کے نزدیک قرآن کی آیت ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے کہ عمومی حکم کے تحت آپ اپنی طبعی زندگی پوری کر کے وفات پا چکے ہیں، اور زندہ ہونے کی تمام روایات مستند نہیں بلکہ اسرائیلیات کا حصہ ہے۔ قرآن کریم نے سورہ صافات کے آخر میں سلام علی الیاسین فرما کر آپ پر رہتی دنیا تک کے لیے سلامتی بھیج دی ہے۔ یہاں الیاسین کے بارے میں مفسرین کا ایک گروہ کہتا ہے کہ یہ حضرت الیاس کا ہی دوسرا نام ہے، جبکہ دوسرے گروہ کے نزدیک اس سے مراد الیاس اور ان کے پیروکار ہیں۔ بہرحال یہ سلام آپ کی عظمت کردار اور توحید کی جنگ جیتنے پر اللہ کی طرف سے ایک ابدی سند ہے۔ حضرت الیاس علیہ السلام کا قصہ اور بال کا فتنہ صرف تاریخ کے اوراق تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ ہر اس دور کی کہانی ہے جہاں مادیت پرستی الہامی تعلیمات پر غالب آنے کی کوشش کرتی ہے۔ بال دراصل اس انسانی ذہنیت کا نام ہے جو ظاہری اسباب، مادی قوتوں اور مصنوعی خداؤں کو اپنا سہارا بنا لیتی ہے۔ قدیم دور میں یہ ایک سونے کا بت تھا، مگر آج کے دور میں بال نے نئی اور زیادہ خطرناک شکلیں اختیار کر لی ہیں۔ آج کا انسان اگر دولت کے ڈھیر کو اپنی تمام مشکلات کا حل سمجھتا ہے تو وہ اسی بال کی پوجا کر رہا ہے۔ اگر وہ ٹیکنالوجی کی مصنوعی ذہانت اور مادی ترقی کو اللہ کی قدرت سے بالا تر سمجھنے لگتا ہے تو یہ بھی بال کا جدید روپ ہے۔ اقتدار کا نشہ، اپنی انا یعنی ایگو کو معبود بنا لینا
और निज़ाम बातिल के सामने इस खौफ से झुक जाना कि वो रिज्क छीन लेगा। ये सब इसी कदीम फितने का तसलसल है जिसके खिलाफ इलियास अलैहिस्सलाम ने पहाड़ों की गारों में बैठकर और मैदान अमल में निकलकर जंग लड़ी। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम की दावत आज के इंसान के लिए ये पैगाम रखती है कि जब तुम सबसे बेहतर पैदा करने वाले को छोड़कर बाल यानी अपनी बनाई हुई मादी दुनिया के सामने सजदा रेज होते हो तो तुम दरअसल अपनी आजादी और वकार खो देते हो। तौहीद सिर्फ एक अकीदा नहीं बल्कि एक इनकलाबी फिक्र है जो इंसान को मादी जंजीरों से आजाद करके सिर्फ एक अल्लाह का बंदा बनाती है। आपका आसवा हमें सिखाता है कि जब पूरी कौम बातिल की रंगीनियों में गुम हो जाए तब भी हक पर कायम रहना ही असल कामयाबी है, क्योंकि सोने के बुत कितने ही बड़े क्यों ना हों, वो हक की एक पुकार के सामने रेत की दीवार साबित होते हैं। याद रखो, हर जमाने में बैल मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार करता है, मगर वही कामयाब है जो अपने दिल में अल्लाह की रोशनी कायम रखे और दुनिया के फरीब में ना खो जाए।